अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। नाजरीन, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप यूरोप के अंदर कानूनी या गैर कानूनी तरीके से जैसे भी एंटर हो सकते हैं, तो आप यूरोप के अंदर 2 साल के अंदर पीआर कैसे हासिल कर सकते हैं। तो वो लोग जो यूरोप जाना चाहते हैं, जो इस वक्त यूरोप के अंदर मौजूद है, उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि वहाँ पे पीआर लेना जो है वो काफ़ी मुश्किल होता है। लेकिन बहुत सारे लोगों को इसका इल्म ही नहीं होता कि आप सिर्फ 2 साल के मखसूस अरसा के अंदर आप पीआर हासिल कर सकते हैं। और जैसा कि आपको इल्म है, आप बगैर किसी की हेल्प के, बगैर किसी एजेंट के, आप खुद से ये तमाम चीज़ें अगर पूरी करेंगे तो आप आसानी से ये पीआर हासिल कर सकेंगे। तो आज स्पेसिफिकली हम बात करेंगे, अगर आप यूरोप के किसी भी कंट्री में जाते हैं, किसी भी कंट्री के अंदर मौजूद हैं, लेकिन आप पुर्तगाल की पीआर हासिल कर लेते हैं। पुर्तगाल, जैसा कि आपको इल्म है, एक शेंजन कंट्री है, तो उसके बाद आप तमाम शेंजन कंट्रीज़ के अंदर जाके काम भी कर सकते हैं और उसके साथ साथ आप वहाँ पे अपने आप को सेटल भी कर सकते हैं। तो ये तमाम डिटेल्स आपको मैं बताने वाला हूँ कि आपको पुर्तगाल के अंदर 2 साल के अंदर पीआर हासिल करने के लिए कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, और स्पेशली अगर आप लीगल हैं या इलीगल हैं, किसी भी तरह से आप यूरोप के अंदर हैं, तो आप पुर्तगाल के अंदर कैसे 2 साल में पीआर हासिल कर सकते हैं, और वो भी बगैर किसी मदद के, बगैर किसी एजेंट के। आप खुद से बहुत आसानी से सिर्फ 4-5 डॉक्यूमेंट की बेस के ऊपर आप पुर्तगाल की पीआर हासिल कर सकते हैं। तो ये तमाम डिटेल मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। अगर आप ये तमाम चीज़ें जानना चाहते हैं, अगर आप ये मुकम्मल वीडियो देखते हैं, तो आप मुकम्मल तरीक़ाकार को जान सकेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर आपको लेटेस्ट जॉब, वीज़ा, इमिग्रेशन और स्टडी अब्रॉड की इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। नाजरीन, जैसा कि आपको इल्म है, यूरोप के अंदर इस वक्त पुर्तगाल और स्पेन 2 ऐसे कंट्री हैं जो सबसे ज़्यादा पीआर देते हैं। और स्पेशली अगर हम बात करें पुर्तगाल की, ये आपको पीआर भी सबसे जल्दी देता है और यहाँ पे आपको किसी एजेंट की भी ज़रूरत नहीं है। तो इसके लिए जो स्पेसिफिक जो है 4 से 5 डॉक्यूमेंट दरकार हैं, तो अगर आप वो 4 से 5 डॉक्यूमेंट खुद से तैयार कर लेते हैं, तो आप पुर्तगाल की जो है पीआर हासिल कर सकेंगे। तो अगर हम इसकी बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपके पास जो है लीगल एंट्री होनी चाहिए। लीगल एंट्री एक डॉक्यूमेंट है जिसमें आपने ये जाहिर करना है कि आप पुर्तगाल के अंदर कैसे एंटर हुए हैं। तो जैसा कि आपको इल्म है, अगर आप पुर्तगाल के अंदर जाते हैं, आप बाय बस जाते हैं या आप बाय ट्रेन जाते हैं या बाय एयर जाते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप वहाँ पे जो किसी वीज़ा के थ्रू जाते हैं या बगैर वीज़ा के जाते हैं, बट अल्टीमेटली आप पुर्तगाल के अंदर पहुँच जाते हैं, तो आपके पास एक लीगल एंट्री होना चाहिए। तो वो जो आपका टिकट होता है जिसके ज़रिए आप पुर्तगाल के अंदर पहुँचते हैं, वो टिकट जो है आपका लीगल एंट्री के तौर पे इस्तेमाल हो सकता है। और या फिर चूंकि वहाँ पे आपका कोई जानने वाला नहीं होता, तो आप अगर किसी होटल के अंदर स्टे करते हैं, तो आप होटल वाले को कह सकते हैं कि हमें लीगल एंट्री बना दें। अगर वो ना भी बना के दें, तो आपका वो जो टिकट है जो आपने पुर्तगाल के लिए परचेज़ किया होता है, पुर्तगाल पहुँचने के लिए किसी भी वाया से आप वहाँ पे पहुँचते हैं, तो उसको आप संभाल के रखें। नंबर 1 वो डॉक्यूमेंट आपका इस्तेमाल होगा। नंबर 2 है निफ नंबर। निफ नंबर को हम कंट्रीब्यूटरी और फाइनेंस नंबर भी कहते हैं। तो इसको जो है इसके हासिल करने के लिए आपको एक गारंटर चाहिए होता है। अगर इसके लिए ना भी हो तो फिर भी आपका जो है बन जाता है, बट अगर जानने वाला हो तो आप उससे थोड़ी सी डील कर सकते हैं, बिल्कुल थोड़े से पैसों में। मतलब यहाँ पे कोई हज़ारों की तादाद में जो है वो बात नहीं हो रही। आपको 100-150 यूरो के अंदर अंदर जो है आप उनसे डील करके वो आपको जो है निफ नंबर जो है या फाइनेंस नंबर जो है वो आपको प्रोवाइड करवा सकता है। ना भी हो तो आप ये खुद भी जाके बनवा सकते हैं। तो दूसरा डॉक्यूमेंट जो है वो आपके पास निफ नंबर होना चाहिए। और तीसरे नंबर पर होता है जुनता। जुनता बोलते हैं घर का एड्रेस। मतलब अगर मेरे पास वहाँ पे घर का एड्रेस है, तो मैं आपके साथ जो है जाके आपको ये बनवा के दे सकता हूँ। इसकी जो फ़ीस है वो तकरीबन 10 से 12 यूरो होती है, इसकी कोई ज़्यादा फ़ीस नहीं होती। तो आप वहाँ पे जब जाते हैं, जिस घर के अंदर आप जब रहना शुरू हो जाते हैं, आप उसके मालिक को कह सकते हैं, या कोई आपका ऑलरेडी वहाँ पे कोई मौजूद है जानने वाला, उसके ज़रिए कर सकते हैं। तीसरा, इसके लिए कुछ वहाँ पे लोग भी होते हैं, वो जो जुनता बनवाने के लिए आपसे कुछ 50 यूरो के करीब जो है वो ले लेते हैं।
تو اگر آپ مطلب ان کی ہیلپ لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں. بٹ یاد رکھیں پی آر حاصل کرنے کے لیے آپ کو کہیں پہ بھی بہت زیادہ پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کسی کو نہیں بھی دیتے, اگر آپ کے ساتھ کوئی کوآپریٹ نہیں بھی کرتا, یہ تب بھی وہاں پہ بن جائے گا, یہ کوئی اتنا ایشو نہیں ہے. اور چوتھے نمبر پہ ہے آپ کا سوشل سیکیورٹی نمبر. ایکچولی سب سے زیادہ امپورٹنٹ ڈاکومنٹ ہی یہ ہوتا ہے, اس کو ہم ٹیکس نمبر بھی بولتے ہیں. اگر آپ کا سوشل سیکیورٹی نمبر جو ہے وہ بن جاتا ہے تو اٹ مینز آپ کا پی آر کے لیے جو سب سے زیادہ جو پرابلم والا ڈاکومنٹ تھا وہ آپ کا بن چکا ہے. پہلے اس کے لیے کانٹریکٹ درکار ہوتا تھا, اب اس کے لیے کانٹریکٹ درکار نہیں ہے. تو اگر آپ کا کوئی جاننے والا ہے آپ وہاں سے کانٹریکٹ لے سکتے ہیں, نہیں بھی ہے تو کوئی ایشو نہیں, آپ سمپل کال کریں اور کال کر کے آپ اپنی اپائنٹمنٹ بک کریں, ای میل کر کے اپنی اپائنٹمنٹ بک کریں, اور یہ اپائنٹمنٹ بک کرنے کے بعد آپ وہاں پہ جا کے اپنا جو یہ سوشل سیکیورٹی نمبر جو ہے, ٹیکس نمبر جو ہے, یہ بنوا لیتے ہیں. تو یہ بنوانے کے بعد اس کے بعد آپ نے فائل لاگ کرنی ہوتی ہے. تو فائل لاگ کرنے سے پہلے جو پہلے ریکوائرڈ ہوتا تھا وہ پولیس سرٹیفکیٹ ہوتا تھا. اگر آپ کے پاس پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ موجود ہے تب بھی ٹھیک ہے, نہیں ہے تو آپ 2 سال بعد بھی وہ دے سکتے ہیں. تو اب آپ نے جہاں پہ فائل لاگ کرنی ہے اس کے لیے جو آپ نے جانا ہے sapa.cif.pt sapa.cif.pt اس ویب سائٹ کے اوپر جانا ہے. یہاں پہ آپ نے سب سے پہلے اپنا لاگ ان کرنا ہے. لاگ ان کرنے کے بعد آپ نے اپنی پوری پروفائل جو ہے وہ جنریٹ کرنی ہے, اور اس کے اندر اور فائل لاگ کرنے کے بعد آپ نے یہ 4 ڈاکومنٹ جو ہیں جو آپ کو بتائے ہیں. نمبر 1 لیگل انٹری, نمبر 2 نف نمبر یا جسے ہم کنٹریبیوٹری اور فائنانس نمبر کہتے ہیں, اور تیسرے پہ جنتا جو گھر کا ایڈریس ہوتا ہے, اور چوتھے پہ سوشل سیکیورٹی نمبر جسے ہم ٹیکس نمبر کہتے ہیں. ان کو اپلوڈ کر دینا ہے. تو جیسے ہی آپ اپلوڈ کریں گے تو سمجھیں آپ کی فائل لاک ہو گئی ہے. ایک چیز یاد رکھیں اس سارے پروسیس میں, جب آپ نے اپنی فائل لاک کرنی ہے اور جو آپ نے sapa.cif.pt کے اوپر آپ نے لاگ ان بنانا ہے, یاد رکھیں آپ نے یہ لاگ ان کسی سے شیئر نہیں کرنا. آپ یہ سمجھیں کہ آپ کا کوئی بھی وہاں پہ جتنا بھی قریبی ہے, جتنا بھی کوئی آپ کی اس نے کوئی ہیلپ کی ہو, آپ کے ساتھ کوآپریٹ کر رہا ہو, یہ آپ نے کسی کو لاگ ان نہیں دینا. یہ آپ کی جو ہے لائف لائن ہے پرتگال کے اندر. کیونکہ جب آپ فائل لاگ کر لیتے ہیں اور اس کے بعد اگر آپ کے پاس یہ لاگ ان جو ہے وہ نہیں رہتا تو پھر آپ کے لیے بہت زیادہ پرابلم ہونے والی ہے. تو اس طرح سے آپ فائل لاگ کر کے تو نیکسٹ ڈے ہی آپ کو وہاں پہ کام کی بھی اجازت ہے, آپ وہاں پہ کام بھی کر سکتے ہیں, آپ وہاں پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے قانونی طور پہ. تو آپ کو پھر 2 سال بعد جو ہے اس کی پی آر مل جاتی ہے فائل لاگ ہونے کے بعد. اب پرتگال نے تھوڑا سا جلدی کام شروع کر دیا ہے, تقریباً 18 ماہ جو ہے وہ لگتے ہیں. 18 ماہ کے اندر جو ہے یہ آپ کو پی آر دے دیتے ہیں. بٹ بہت زیادہ ٹائم بھی لگ جائے تو آپ کو جو ہے 2 سال لگیں گے. تو اس میں یاد رکھیں کوئی لیگل طریقے سے آتا ہے تو اس کے لیے جو ٹیکس ہے وہ 6 سے 8 ماہ کا ہونا چاہیے, اور جو انلیگل طریقے سے آتا ہے اس کے لیے جو ہے 12 سے 14 ماہ کے جو ہے وہ ٹیکس ہونے چاہیے. مطلب آپ وہاں پہ جب پہنچ جاتے ہیں, وہاں پہ کام کرتے ہیں, تو آپ کے جو جب آپ نے 2 سال بعد جو ہے آپ نے پی آر لینی ہے تو اس میں آپ کے ٹیکس جو ہے وہ جانے چاہیے. لیگل لوگ جو وہاں پہ انٹر ہوتے ہیں اس کے لیے 6 سے 8 ماہ کے ہونے چاہیے, اور انلیگل کے لیے 12 سے 14 ماہ. تو 2023 کے اندر آپ کو صرف یہی ڈاکومنٹس چاہیے. آپ ان ڈاکومنٹس کے بہاف پہ پرتگال کی پی آر حاصل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی جو ہے اس میں راکٹ سائنس نہیں ہے, اور اس میں کوئی چیز ایسی مشکل نہیں ہے. وہ لوگ جو پرتگال جانا چاہتے ہیں یا یورپ کے کسی بھی کنٹری کے اندر سیٹل ہونا چاہتے ہیں, ان کے لیے پرتگال ہی سب سے بہتر آپشن ہے جلدی پی آر حاصل کرنے کے لیے. تو مجھے امید ہے اس ویڈیو نے آپ کو کافی ہیلپ کیا ہوگا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے, ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے. تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.